السلام عليكم. بقول لك ماليش حد يشتغل معاك بس. المهندس حسام مرة اتكلم معايا زي والله العظيم. والله جاء على بعد كان كمان البرنامج اتكلم معايا. المهندس مرة جاء على بعد كده. روح ملاقيين حد من يلا مشكورا يا عفو حبيبي. सिमट भर रहा है, रोबा भर रहा है, क्या भर रहा है? रोबा रोबा कर रहे हैं। मेरे ख्याल वो उसने आके देखा ना तो आके बोल रहा है वो नाराज होगा सुल्तान, कोई है मुदीर, इसको हटाओ। वो तभी मेरे ख्याल उसने फटाफट लिया आपसे सकीन ने। इधर किधर? उधर से इशारे पे गमले काम वाले इशारे